अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाफिज़ मोहम्मद नवाज़ लक आप से मुखातिब हूँ। आज 26 दिसंबर है। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की जो विलादत का दिन है वो 25 दिसंबर को गुज़र चुका है और तमाम अहले इस्लाम ने और बिलखुसूस अहले पाकिस्तान ने इसको बड़े जोश व खरोश के साथ मनाया है। सर्दियों के मौसम और उसके बावजूद लोगों की पूरे मुल्क में तकारीब इस बात की गुमाज़ हैं कि हम अपने कायद के साथ मोहब्बत करते हैं। लेकिन मैं आपसे मुखातिब हुआ हूँ कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के 25 दिसंबर के यौम विलादत के बाद, और मैं देखता रहा हूँ कि हमारे लोगों की एक्टिविटीज़ क्या थी, मामलात क्या थे और वो किस तरह इसको सेलिब्रेट कर रहे थे। एक चीज़ का मैंने बड़ी शिद्दत के साथ उसकी कमी महसूस की और उसके मैं इंतज़ार में रहा कि शायद कुछ लोग इसके ऊपर भी आएँ, लेकिन मुझे जब कहीं से ऐसी रोशनी नज़र नहीं आई तो मैं आप लोगों के सामने हाज़िर हो गया हूँ। अज़ीज़ान मन, हमने देखना ये है कि कायदे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह कितनी अजीम सोच के मालिक इंसान थे। ना उनके ऊपर कोई मजहबी लिबादा था और ना ही उनका कोई सियासी बैकग्राउंड था, लेकिन जब हम उनकी ज़ात की सदाकत और उनकी गुफ्तार की सदाकत देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि उनके झंडे के तले वक्त के तमाम उलमा और उनके झंडे के तले वक्त के तमाम सियासी ज़ुआमा उस छतरी के नीचे इकट्ठे हो गए थे। कायदे आज़म की शख्सियत में क्या एक जादू था कि वो लोग जिनको ये भी नहीं पता था कि ये शख्स बोल क्या रहा है, वो भी उनकी इंग्लिश ज़ुबान में की हुई तकरीर के ऊपर सर धुनते थे और पैरों बैठे रहते थे। जो कायद कहते थे उसको वो सच समझते थे। अगर हम कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के फ़रामीन जो उन्होंने बिलखसूस पाकिस्तान और हमारे जवानों से इरशाद फरमाए उनको देखें तो उन्होंने एक बात कही थी कि अपने शानदार माजी को कभी न भूलें। मैं एक चीज़ देखता हूँ कि शानदार माजी से क्या मुराद था। बिलखसूस बरसगीर पाक व हिंद के जो मुसलमान थे इनका शानदार माजी, अगर सियासी तौर पे हम देखें तो मोहम्मद बिन कासिम की एक छोटी सी सल्तनत थी जो बढ़कर सुल्तान महमूद गज़नवी की बड़ी सल्तनत में तब्दील हो गई। उसमें फिर इजाफ़ा हुआ तो वो अलाउद्दीन खिलजी की सल्तनत बनी, फिर वो फैली तो वो औरंगज़ेब आलमगीर की सल्तनत तक फैलती चली गई। लेकिन जब कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने सियासी जद्दोजहद का आगाज़ किया और मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क का जो क़याम है उसके मुतालबे के ऊपर वो डट गए और तमाम मुसलमान उनके झंडे के नीचे जमा हो गए, तो कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने तो अपनी सारी की सारी कोशिशें इस मुल्क के लिए लगा दी और एक मुल्क जिसको एक दीवाने का ख्वाब, एक शायर की सोच और पता नहीं क्या क्या नाम दिए जाते थे, वो मुल्क इस धरती के ऊपर इतनी कुव्वत के साथ, इतनी शान के साथ और इतने मान के साथ वकूफ़ पजीर हुआ कि आज भी जो साम राज है और राम राज है, ये दोनों राज इस्लाम के राज से कांपते हैं। साम राज की बात मैं सिर्फ एक लाइन में अर्ज़ करूँगा। हमारे पासपोर्ट के ऊपर सिर्फ 2 लाइनें लिखी हुई हैं कि ये पासपोर्ट सिवाय इसराइल के दुनिया के सारे मुल्कों के लिए वैलिड है। अब देखें, दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं है जो इस सब पासपोर्ट के ऊपर इन 2 लाइनों को मिटा सके। अगरचे कायदे आज़म के बाद जैसे भी लोग हमारे ऊपर मुसल्लत हुए, लेकिन हमें इस चीज़ के ऊपर फ़ख्र होना चाहिए कि इस मुल्क की बुनियादों में कुछ ऐसे बाखुलूस लोगों का खून शामिल है कि ये मुल्क पूरी आन और पूरी शान के साथ खड़ा हुआ है। अपने से 9 गुना बड़ी जो राम राज की रियासत है, जिसको हम इंडिया या भारत भी कह सकते हैं, उसके मुकाबले में ये मुल्क सीना तान के खड़ा है। लेकिन क्या कायदे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस सारी कोशिश, सारी मेहनत, सारी स्ट्रगल कि उन्होंने इतने घाघ लोगों के दिमागों की चीज़ों को पढ़कर एक ऐसी बिसात बिछाई कि मुसलमान आने आलम बड़े फ़ख्र के साथ इसके ऊपर फ़ख्र करें। देखना एक आज ये है और सवाल मेरा ये है, और मैं जो 2 दिन से देख रहा हूँ वो जो मेरे अंदर एक कसक थी वो ये है, क्या आज के इस पाकिस्तान में कोई एक शख्स भी, चाहे वो मजहबी है, चाहे वो सियासी है, चाहे वो किसी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म है, चाहे वो सहाफ़ी है या उसका जो भी शोबा है जिसके साथ वो वाबस्ता है, क्या कभी किसी शख्स ने ये भी दुआ की है कि या अल्लाह, कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह दुनिया में पाकिस्तान की खिदमत में जो काम रह गया, जो अधूरा छोड़ गए, जो उनकी ज़िंदगी ने वफा न की और वो दुनिया से चले गए,
یا اللہ مجھے اس کام کو مکمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ کوئی دعا کسی لب سے ایسی بھی نکلتی ہے، ہم چھوٹی چھوٹی دعائیں مانگتے ہیں اور وہ بھی ڈر ڈر کے مانگتے ہیں، یا اللہ پاکستان کو ترقی دے دے، یا اللہ پاکستان کو مضبوط کر دے، یا اللہ ایسے کر دے ویسے کر دے۔ بہت اچھی دعائیں ہیں، لیکن کیا پاکستان خود بخود مضبوط ہو جائے گا؟ اگر خود بخود بن نہیں سکتا تو خود بخود مضبوط بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر خود بخود اس کا قیام عمل میں نہیں آ سکتا تو خود بخود یہ ترقی بھی نہیں کر سکتا۔ تو کاش کہ کسی شخص کے ہاتھوں میں یہ دعا بھی آئے کہ یا اللہ جو کام ادھورا رہ گیا مجھے وہ کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ ہم یہ دعا کیوں نہیں کرتے؟ ہم اندر سے ڈرے ہوئے ہیں کہ کہیں اس دعا کا ایک چھوٹا سا حصہ بھی اگر قبول ہو گیا نا تو پھر شاید ہمیں گھر چھوڑنا پڑے، شاید مفادات قربان کرنے پڑیں، شاید جو ہماری آرام کی نیند ہے وہ ہمیں قربان کرنی پڑے، شاید ہمیں ہجرت کرنی پڑے، شاید ہمیں اپنے پیارے چھوڑنے پڑیں۔ اس وجہ سے ہم یہ دعا نہیں مانگتے۔ وہ حضرت اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا تیری دعا ہے کہ ہو تیری آرزو پوری، میری دعا ہے کہ تیری آرزو بدل جائے۔ میری دعا یہ ہے کہ یا اللہ پاکستان کو ترقی بھی دے، مضبوط بھی کر، اس کو خود کفیل بھی کر، اور میرے اللہ میں اس بات سے ابتدا کرتا ہوں، میں تم سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اے پروردگار ہمیں یہ توفیق دے، مجھے یہ توفیق دے کہ قائد اعظم کا جو کام کوئی ادھورا رہ گیا ہے میں اس کو مکمل کروں۔ دوستان گرامی، میں اپنے سے اس دعا کی ابتدا کرتا ہوں اور آپ سے میں یہ گزارش کروں گا کہ آپ بھی دیکھیں کون کون سی چیزیں ہیں جو ابھی تشنہ لب ہیں، کہاں کہاں پہ ابھی کام باقی ہے۔ آپ کو سینکڑوں آپشن، سینکڑوں چیزیں آپ کو نظر آ جائیں گی جہاں پہ آپ کی ضرورت ہے۔ تو اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اپنے ملک کی بقا کے لیے لڑیں، اپنے تن سے اس بات کی ابتدا کریں کہ میں سب سے پہلے یہ معجزہ کروں گا۔ مجھے بہت یاد ہے، میں شعبہ حفظ میں پڑھتا تھا، یہ 1996 کی بات ہے، جب عالمی ادارہ صحت نے پاکستان کو جذام کے خلاف لڑنے والا ملک قرار دیا اور اس کو اس کے خلاف جو ہے نا وہ کوشش کرنے والے ممالک میں اس کو شامل کیا، اور بعد میں ہمارا ملک جو ہے نا وہ اس وبا سے پاک قرار دیا گیا۔ صرف ایک ڈاکٹر تھی روت فاؤ جس نے اپنی زندگی دے دی تھی جذام کے مریضوں کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ کراچی کی ایک کچی بستی میں اس نے ڈیرا لگایا، اور وہی مریض ہمارے جن کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تھا، اس نے وہاں پہ سب سے پہلا لیپریسی سینٹر قائم کیا، پھر اس کو مینج کیا اور ساری زندگی گزار دی۔ اگر ایک عورت 1960 میں اس نے یہ کام شروع کیا تھا اور مسلسل 36 ایئرز وہ اس کے ساتھ لڑ کر اگر اس ملک کو جذام کے مریضوں سے پاک کر سکتی ہے تو کسی نہ کسی ایک شعبے میں تو ہم بھی اپنے ملک کو خود کفیل کر سکتے ہیں۔ تو آئیے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا جو ان کا یوم پیدائش ہے وہ ہم منا چکے، ریلیاں ہو گئیں، تقاریب ہو گئیں، سیمینار ہو گئے، بیان بازیاں ہو گئیں، ان کی روح کو خراج عقیدت پیش ہو گیا۔ آئیے یہ دعا کریں کہ یا اللہ ان کے مشن میں جو چیزیں مکمل نہیں ہو سکیں ہمیں وہ مکمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ آپ ذرا لوگوں تک اس بات کو پہنچائیں، شاید میں یا آپ نہ ہوں، کوئی اور ہو جس کے بات یہ دل کو لگے اور وہ اللہ سے دعا کرے، شاید وہی شخص قبول ہو جائے اور پاکستان کی تقدیر بدل دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔